अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 26 जनवरी बिल्कुल करीब है और पूरे मुल्क भारत में खूब ज़ोर शोर के साथ तैयारियां चल रही हैं जश्न मनाने की, खुशियां मनाने की, रिपब्लिक डे और यौम जमहूरिया मनाने की। और होना भी चाहिए, खुशियां मनाना भी चाहिए, इसलिए कि 26 जनवरी जिसे यौम जमहूरिया कहते हैं, रिपब्लिक डे कहते हैं, ये असल में ख्वाबों की ताबीर का दिन है। ख्वाबों की ताबीर, किन लोगों की ख्वाबों की ताबीर? जिन्होंने इस मुल्क की आज़ादी के लिए कुर्बानियां दी हैं, जो हमारे शुहदा हैं, शहीद लोग हैं, जो हमारे मुजाहिद हैं, जो हमारे गाजी हैं, जिन्होंने इस मुल्क और मुल्क में रहने वाले इंसानों की आज़ादी के लिए अपने खून को बहाया है, अपने आप की कुर्बानी दी है, अपने माल जान वक्त की कुर्बानी दी है। और वो मुजाहिद और वो शुहदा जिन्होंने अपने आप को शहीद करके मुल्क की आज़ादी के लिए अपनी बीवियों को, बेवा और बच्चों को यतीम किया, इन्होंने जो ख्वाब देखा था, इन्होंने जो ख्वाब देखा था मुल्क की आज़ादी का और मुल्क वालों की आज़ादी का, हर हिंदुस्तानी की आज़ादी का, उन ख्वाबों की ताबीर के दिन का नाम 26 जनवरी यौम जमहूरिया रिपब्लिक डे है। आप इसको जहन नशीन कर लें। वैसे तो हिंदुस्तान की तारीख में बहुत सारी ऐसे डेट और ऐसी तारीखें हैं जो अहमियत के काबिल हैं, लेकिन दो तारीखें बहुत ज़्यादा अहमियत वाले हैं, बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल हैं। उनमें से एक तो 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे जिसे कहते हैं, यौम आज़ादी जिसे कहते हैं, और दूसरा 26 जनवरी जिसे रिपब्लिक डे कहते हैं, यौम जमहूरिया कहते हैं। यौम जमहूरिया रिपब्लिक डे का अगर मुख्तसर सा तारीख़ी जायज़ा हम लें, यानी शॉर्ट अंदाज में अगर यौम जमहूरिया के बारे में हम जानना चाहें तो ये है कि यौम जमहूरिया एक कौमी दिन है जिसे मुल्क भर में बड़े पैमाने पर मनाया जाता है। इस दिन की अहमियत इसलिए है कि हुकूमत हिंद एक्ट जो 1935 से नाफिज था मुल्क भारत में, 26 जनवरी 1950 को रिजेक्ट हुआ, मनसूख हुआ, और बाज़ाब्ता तौर पर दस्तूर हिंद जिसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहते हैं, 26 जनवरी 1950 में पूरे मुल्क में लागू किया गया। देखें, दस्तूर साज असेंबली यानी कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली है, कानून बनाने वाली जो असेंबली है, उस असेंबली में दस्तूर हिंद यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 26 नवंबर 1949 को पेश किया गया। 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दस्तूर हिंद दस्तूर साज असेंबली में पेश होता है। 2 महीने उस दस्तूर हिंद पर यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पर दस्तूर साज असेंबली में गौर खौज किया जाता है। 2 महीने के बाद उसको पूरे मुल्क में नाफिज किया जाता है। यानी 26 नवंबर 1949 को दस्तूर हिंद दस्तूर साज असेंबली में दाखिल हुआ। 26 नवंबर से 26 दिसंबर 1 महीना हुआ। फिर उसके बाद 26 जनवरी 1950 को 2 महीने हुए। तो 2 महीने के बाद बहरहाल वो दिन आ जाता है 26 जनवरी 1950 को कि इसके निफाज की यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को पूरे मुल्क भारत में, इंडिया में नाफिज करने की इजाजत असेंबली यानी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, दस्तूर साज असेंबली है, इसको पूरे मुल्क भारत में इस दस्तूर को, इस कॉन्स्टिट्यूशन को नाफिज करने की इजाजत दे देती है। इस तरह दस्तूर हिंद के निफाज से हिंदुस्तान में जमहूरी तर्ज हुकूमत का आगाज हो जाता है 1950 से। आबादी के लिहाज से हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी पार्लिमानी गैर मजहबी जमहूरियत है। इसके दस्तूर यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के कुछ अहम इम्तियाजात हैं। इम्तियाजात का मतलब ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यानी दस्तूर हिंद में जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें आपको कहीं और इतनी ज़्यादा सहूलत के साथ देखने को आप नहीं मिलेंगी। यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का एक अहम इम्तियाज यानी जो अपनी एक फैसिलिटी वो ये है कि यहाँ के शहरियों को खुद अपनी हुकूमत मुंतखब करने का भरपूर हक हासिल है। इसलिए कहा गया कि ज़मीन पर जो बैठा है वो ज़मींदार है, मंच पर जो बैठा है वो चौकीदार है। इसका मतलब ही यही है कि जितने भी हुकूमतें हैं
پبلک کے انڈر میں، پبلک کے پاس یہ پاور ہے، یہ طاقت ہے کہ وہ جس پارٹی کو چاہے سطح میں یعنی کرسی پر بٹھا سکتی ہے، حکومت میں لا سکتی ہے، اور جس پارٹی کو چاہے کرسی سے ہٹا سکتی ہے۔ تو کرسی پر بٹھانا اور کرسی سے ہٹانا یہ پبلک کے اختیار میں ہے۔ یعنی جو پبلک ہے، ہم جو لوگ ہیں عوام، ہمارے ووٹ میں اتنی طاقت ہے کہ ہم اپنی ووٹ کے ذریعے جسے چاہے حکومت میں لا سکتے ہیں اور جسے چاہے حکومت سے گرا سکتے ہیں۔ یہ پاور پبلک کو دیا گیا ہے۔ اسی طرح کانسٹیٹیوشن آف انڈیا میں یہ بتایا گیا کہ یہ ملک مذہب کی بنیاد پر حکومت نہیں کرے گا۔ ایسا نہیں کہ اب جو پروپیگنڈا چل رہا ہے ہندو راشٹر کا، مذہب کی بنیاد پر حکومت کرنے کی اجازت دستور ہند نہیں دیتا، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا نہیں دیتا۔ اسی لیے اس کو ایک سیکولر اسٹیٹ کہا گیا ہے، جہاں پر مذہب کا احترام ضروری ہوگا اور مذہب کی بنیاد پر کسی قسم کا کوئی امتیازی سلوک روا نہیں رکھا جائے گا کہ بھائی ہندو کے ساتھ ایک الگ معاملہ، مسلمان کے ساتھ الگ معاملہ، سکھ کے ساتھ الگ معاملہ، عیسائی کے ساتھ الگ معاملہ۔ مذہب کی بنیاد پر امتیازی سلوک نہیں برتایا جائے گا۔ مذہب یا ذات پات کی بنیاد پر کسی شہری کو شہریت کے حقوق سے محروم نہیں کیا جائے گا اور ہر شہری کو ملکی خدمات سے فائدہ اٹھانے کا بھرپور موقع ملے گا۔ آئین ہند جو ہے، اس کے روح سے اگر دیکھا جائے تو ہندوستان کے جتنے شہری ہیں، ہندوستان میں بسنے والے جتنے بھی لوگ ہیں، ہر ایک انسان، چاہے وہ کسی بھی ذات پات سے تعلق رکھنے والا کیوں نہ ہو، ہر شہری قانون کی نگاہ میں برابر ہے۔ برابر ہے کا مطلب یہ ہے کہ ہر شہری کو، ہندوستان میں بسنے والے ہر شہری کو، چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ میجارٹی میں ہو یا مائنارٹی میں ہو، آزادی رائے کا اختیار حاصل ہے۔ یعنی ہر شہری آزادانہ طور پر اپنی رائے رکھ سکتا ہے۔ اسی طرح ہر شہری کو آزادی خیال کا اختیار حاصل ہے، یعنی ہر شہری اپنے خیال کا اظہار آزادانہ طور پر کر سکتا ہے، اور اسی طرح ہر شہری کو اپنے مذہب پر عمل کرنے کا مکمل اختیار حاصل ہے۔ یہ کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کا ایک حصہ ہے۔ اسی طرح کانسٹیٹیوشن آف انڈیا میں بتایا گیا کہ ہمارے ملک بھارت میں جو مائنارٹی میں جو لوگ رہتے ہیں، جسے اقلیت کہتے ہیں، یعنی اقلیتوں سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، مائنارٹیز سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، ان کو ان کا حق دیا گیا ہے۔ وہ اپنے علیحدہ تعلیمی ادارے قائم کریں، اپنی تہذیب، تمدن، زبان کو قائم رکھیں اور اپنے مذہب کی تبلیغ و اشاعت کریں۔ نیز اس غرض کے لیے اپنی منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کا انتظام کرے۔ ساتھ ہی یہ صراحت بھی کی گئی کہ کسی ایسی آمدنی پر ٹیکس دینے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا جو کسی مذہب کی تبلیغ و اشاعت پر خرچ کی جائے۔ تو یہ کچھ امتیازات تھے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے، دستور ہند کے، جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی۔ اور ہمارا ملک بہت پیارا ملک ہے۔ یہاں کا جو دستور ہے، جو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہے، بہت ہی سوچ سمجھ کر بنایا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ملک کی اور ملک میں رہنے والے ہر باشندے کی ہر قسم کے شرور و فتن سے حفاظت فرمائے۔ جو شریر لوگ ہیں، جو ملک کے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، جو آئین ہند، دستور ہند، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کی خلاف ورزی کرنا چاہ رہے ہیں، اللہ ان لوگوں کو صحیح سمجھ دیں یا پھر ان لوگوں کو ہمارے ملک سے ختم کر دیں، آپ اور ملک میں امن کی فضا قائم رہیں۔ اسی طرح آپ دعا فرماتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔